अस्सलामु अलैकुम माय सोशल मीडिया फैमिली। उम्मीद करती हूँ कि आप सब लोग हिफ्ज़ अमान से होंगे, खुशबाश होंगे। और जनाब, आज की धमाकेदार खबरों से शुरू करते हैं आज का वीडियो। सबसे पहली जो खबर मैंने आपके साथ शेयर करनी है वो जनाब जी बंदियाल साहब के हवाले से है। और आप लोगों को अच्छे तरीके से याद होगा, मैं आपको पहले बता चुकी हूँ कि बंदियाल साहब की जैसे ही छुट्टी होगी और जस्टिस काजी फ़ाइज़ ईसा जो हैं जैसे ही वो अपना हलफ लेंगे, उसके बाद आप लोग भूल जाएंगे जनरल ज़ियाउल हक को। आप लोग भूल जाएंगे कि पहले अदवार में कौन कौन सी सख्तियां हो चुकी हैं। फिर आप देखेंगे कि कैसे कैसे क्रैकडाउन्स होते हैं। अभी भी क्रैकडाउन हो रहे हैं पाकिस्तान में। बहरहाल अगर हम बात कर लें बंदियाल साहब की, तो बंदियाल साहब जो हैं उनकी अभी गुज़श्ता रोज़ भी एक सहाफ़ी हैं जी, उनके साथ मुंह मारी हुई। जब बंदियाल साहब ने उस सहाफ़ी को कहा कि चलो आओ तस्वीर बनाते हैं, तो उस सहाफ़ी ने कहा कि मैं आपको इस काबिल भी नहीं समझता कि मैं आपके साथ तस्वीर बनाऊं। और जब बंदियाल साहब ने उस सहाफ़ी से पूछा कि क्या वजह है, तो उस सहाफ़ी ने कहा कि क्योंकि आप धड़ेबाज हैं, आपने धड़े रखे हुए थे। और फिर आप देखें कि पाकिस्तान की 76 साल तारीख़ में आज तक कभी इतनी जुर्रत किसी सियासतदान की नहीं हुई कि वो किसी चीफ जस्टिस को खड़े होकर जो है वो उनके टेन्योर के दौरान जो है वो कोई गाली दे सकें या उनको कोई बात कर सकें। और आपने देखा कि 2 दिन पहले जो ख्वाजा आसिफ हैं उन्होंने किस तरह से चीफ जस्टिस के बारे में बात की। तो ये सब जो अपनी इज्जत गंवाई, वो किसने गंवाई? वो बंदियाल साहब ने गंवाई। और किसके पीछे लग के गंवाई? वो जिसके पीछे लग के गंवाई वो भी आप अच्छे तरीके से जानते हैं। अब जनाब अली, मैं आप लोगों के सामने रख दूं कि आज जो है उनको इशाया दिया गया बंदियाल साहब को, और बल्कि जब तक आप ये वीडियो देखेंगे तो फिर कल हो चुका होगा। तो उनको जनाब जब इशाया दिया गया तो वहाँ पे जस्टिस काजी फ़ाइज़ ईसा जो हैं वो पहले काफ़ी देर तक नहीं आए। और यही बात समझी गई कि जस्टिस काजी फ़ाइज़ ईसा जो हैं वो नहीं आना चाहते। और फिर कुछ देर के बाद जो है वहाँ पे जस्टिस काजी फ़ाइज़ ईसा जो हैं वो वहाँ पर तशरीफ़ लाए। और ना सिर्फ वो लाए, मेरे ख्याल है उनके साथ उनकी अहलिया भी आई। और उन्होंने ये पैगाम देने की कोशिश की कि मैं बंदियाल नहीं हूँ। ये बिल्कुल वो जवाब था जो उस सहाफ़ी की जब तू मैं हुई तो चीफ जस्टिस ने यानी बंदियाल साहब ने उस सहाफ़ी से पूछा कि मेरे साथ तस्वीर नहीं बनवाना चाहते, कहीं तुम कक्के सही तो नहीं हो? तो उस सहाफ़ी ने कहा कि मैं कोई भी हूँ लेकिन मैं बंदियाल नहीं हूँ। तो वही उनके मुंह पे एक जन्नाटेदार थप्पड़ जो मारा है वो काजी फ़ाइज़ ईसा ने मारा है, क्योंकि काजी फ़ाइज़ ईसा की मिसेस को कोर्ट के अंदर खड़ा करके एहतसाब के नाम पे इन्होंने बड़ा जलील किया था। और यहाँ तक हो गया था मामला कि जस्टिस काजी फ़ाइज़ ईसा की जो मिसेस हैं वो रोस्ट्रम के ऊपर जब खड़े होकर इनके सवालात के जवाब दे रही थी तो वो रो रही थी बाकायदा कि ये किस तरह के सवालात मुझसे पूछे जा रहे हैं। और वहाँ पर जस्टिस काजी फ़ाइज़ ईसा जो हैं वो गए थे और उन्होंने तमाम ये बंदियाल साहब और जो बाकी हजरात थे उनको कहा था कि मेरी मिसेस से इस तरह से कम अज़ कम आप लोगों को बात नहीं करनी चाहिए। तो जो जो कुछ किया उसके बाद आप देखें कि ये जो बंदियाल साहब का इशाया है इसके बारे में प्रॉपर तरीके से अनाउंस भी नहीं किया गया था। सरकारी तौर पे एक ऐलान होता है कि भाई कल चीफ जस्टिस को इशाया दिया जाएगा और इसमें ये लोग इनवाइटेड होंगे, तो क्यों नहीं अनाउंस किया गया था? इसलिए क्योंकि बंदियाल साहब का खुद ही कंफर्म नहीं था कि उन्होंने खुद भी आना है कि नहीं आना। तो यानी अंदाज़ा करें कि जब आप अपने टेन्योर में इस तरह के काम करते हैं, जब आप इस तरह की फेवर्स देते हैं और जानबूझकर आप सियासी बन जाते हैं और आप न्यूट्रल नहीं रहते हैं, वो तो न्याजी सब कहते हैं कि जो न्यूट्रल होता है वो गधा होता है। तो अब उसके बारे में हम मज़ीद क्या बात करें। लेकिन जनाब अली, अब चलते हैं जी अगली ख़बर की तरफ। अगली ख़बर जो है ये एक ट्विटर पे काफ़ी मशहूर अकाउंट है जी, हैकर बॉय। इनका और कुछ सहाफ़ियों का बड़ा दावा है। आपको याद होगा काफ़ी अर्से से मैं भी आपको ये ख़बर दे रही थी कि जो जनरल फैज़ हैं उनके ख़िलाफ़ जो है वो इंक्वायरी चल रही है। यहाँ तक तो हमें भी पता था, लेकिन आगे इनका जो मुबैना तौर पे दावा है वो ये है कि फ़ैज़ हमीद जो हैं वो इदारों की तहवील में आ भी चुके हैं और इन्वेस्टिगेशन जो है वो उनकी अभी भी मुसलसल जारी है। और जल्द उनके ऊपर जो है मुकदमा कायम किया जाएगा फैज़ाबाद धरने के अंदर जो कुछ उन्होंने किया, और वो जल्द ही आप टेलीविज़न स्क्रीन्स के ऊपर भी देखेंगे। क्योंकि अब तक जितने भी फ़ौजी अफसरान या उनकी फ़ैमिलीज़ या उनकी बीवियों और ख़ास तौर पे उनकी जो 9 मई के अंदर जो उनकी मुदाखलत थी उसके हवाले से जो इंक्वायरीज़ की गई हैं, तो सिविलियंस की इंक्वायरीज़ तो आपने टेलीविज़न स्क्रीन्स पे देखी हैं, लेकिन इनकी जो इंक्वायरीज़ हैं आर्मियंस की वो आपने नहीं देखी हैं। तो बताया जा रहा है कि फ़ैज़ हमीद का जब ट्रायल शुरू होगा तो उसको सबके सामने, कौम के सामने रखा जाएगा। क्योंकि नवाज शरीफ की पहली शर्त ये थी कि पाकिस्तान आऊँगा इस शर्त पे कि पहले उन लोगों का एहतसाब हो जिन्होंने ये सब कुछ किया था। और अब हम चलते हैं आज की सबसे बड़ी और सबसे इम्पॉर्टेंट खबर की तरफ, जो कि शायद ही किसी ने आपको बताई हो। और वो खबर ये है कि कौमी क्रिकेट टीम के साबिक खिलाड़ी हैं जी खालिद लतीफ़। अब ये जो खालिद लतीफ़ साहब हैं, क्रिकेट से इनका ताल्लुक़ था और इन्होंने जो तौहीन रिसालत करने वाला शख्स था
اس کے خلاف انہوں نے اپنا ایک ویڈیو بیان جاری کیا تھا جس میں انہوں نے کہا تھا کہ جو کوئی شخص بھی اس کا سر لائے گا یا اس کو مارے گا جس نے توہین رسالت کی ہے تو ہم جناب کیا کریں گے، میری طرف سے اس کو 3 ملین انعام دیا جائے گا، یعنی 30 لاکھ روپے انعام دیا جائے گا۔ اور اب فائنلی کیا ہوا ہے کہ ہالینڈ کی جو عدالت ہے اس نے خالد لطیف کو جو ہے وہ 12 سال کی سزا سنائی ہے۔ اب افسوس کی بات یہ ہے کہ اگر آزادی اظہار رائے کی بات کرنے والے جو دوسرے ممالک ہیں، جو تنقید کرتے ہیں، جو کہتے ہیں باہر کی دنیا بڑی لبرل ہے، تو کہاں گئے ان کا لبرلزم اور کہاں گیا یہ سب کچھ کہ انہوں نے محض ایک ویڈیو بیان جاری کرنے پر ایک شخص کو 12 سال کی سزا سنا دیا ہے۔ تو پھر مجھے یہ بتائیں کہ ان گھٹیا لوگوں سے بندہ یہ پوچھے کہ اگر ایک عام بندے کو آپ 12 سال کی سزا محض اس لیے دے رہے ہیں کہ اس نے ایک عام شخص کو مارنے کی بات کی ہے، تو پھر جو ہمارے نبی کے بارے میں خدا نخواستہ بلاسفیمی کرے گا یا جو اس طرح کی کوئی چیز کرے گا، توہین کرے گا، تو اس کو کیسے چھوڑ دیا جائے گا؟ پھر یہ سوال ہے۔ لیکن افسوس کی بات یہ ہے کہ جو خالد لطیف ہیں ان کے ساتھ یہ ہو تو گیا ہے، لیکن ان کو سلام ہے تمام مسلم امہ کی طرف سے۔ اور وہ نیازی صاحب جو ریاست مدینہ کی باتیں کرتے تھے نا، وہ دراصل یہودیوں کی ایک ریاست قائم کرنا چاہتے تھے، ورنہ اصل میں جنہوں نے کچھ کر کے دکھانا ہوتا ہے وہ خالد لطیف جیسے لوگ ہوتے ہیں۔ خالد لطیف کا وہ ویڈیو بیان آپ کو سنوانا چاہتی ہوں جس میں اصل میں انہوں نے جو بیان جاری کیا تھا اس شخص کے بارے میں کہ 3 ملین دوں گا، اور جس کے بعد ان کو سزا ہوئی۔ میں چاہتی ہوں کہ وہ ویڈیو بیان آپ خود سنیے۔ میں آج جو گستاخانہ خاکے بنانے کی کوشش کی جا رہی ہے اور جس کا اعلان کیا گیا ہے، اور وہ جو شخص ہے جس نے یہ گیم پورا پلان کیا ہے، میں بینگ اے مسلم رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی شان میں گستاخی کرنے والے اس شخص کے سر کے اوپر جتنی میری حیثیت ہے اس کے مطابق پاکستانی 3 ملین روپیز جو شخص اس کو مارے گا میں اس کو خود دوں گا۔ چلیے جناب اب آگے چلتے ہیں تو مکافات عمل کی بات کر لیتے ہیں۔ اور جیسا کہ آپ کو پتا ہے کہ سائفر کیس کے اندر جو ہے وہ شاہ محمود قریشی، اسد عمر نیازی صاحب کے اوپر مقدمہ بنا ہوا ہے، تو شاہ محمود قریشی جو ہیں ان کو عدالت کے اندر ہتھ کڑی لگا کر پیش کیا گیا، اور جب ان کو وہاں پر غدار کہہ کر بلایا گیا تو وہ تڑپ اٹھے اور انہوں نے کہا کہ ہم کبھی سوچ بھی نہیں سکتے کہ ہم اپنے ملک کے ساتھ جو ہے وہ غداری کریں۔ کیا کہا شاہ محمود قریشی نے، خود ہی سن لیجئے۔ صاحب آپ پہ غداری اور ملک کی انٹیگریٹی کو نقصان پہنچانے کا الزام ہے، تو اس پر کیا کہیں گے؟ ملک سے نہ کبھی غداری کی ہے نہ کریں گے۔ یہ ملک ہمارا ہے، ہمیں عزیز ہے، کبھی سوچ بھی نہیں سکتے کہ پاکستان کے مفادات کو نقصان پہنچائیں۔ مجھے اتنا یقین ہے کہ میں نے مجھ سے غداری نہیں کی۔ موت مرحق ہے، اور جہاں میں قید ہوں اس سے چند قدم دور پٹیالہ میں پھانسی گھاٹ ہے۔ میں اعتماد سے کہہ رہا ہوں، میں اس ملک کا وفادار ہوں، تھا اور رہوں گا جس حال میں بھی ہوں، اور اگر میں نے اس ملک سے غداری کی ہے تو اس پھانسی گھاٹ میں لے جا کر مجھے لٹکا دیا جائے۔ اب چلتے ہیں جناب جی اس سے اگلی خبر کی طرف۔ تو اس سے اگلی خبر یہ ہے کہ آرمی چیف جنرل عاصم منیر جو ہیں وہ اس وقت دورہ ترکی پر ہیں۔ ترکی وہ گئے ہیں اور وہاں کے جو وزیر دفاع ہیں ان کے ساتھ ان کی ملاقات ہوئی ہے، اور باہمی امور جو ہیں ان کے اوپر بھی بات چیت ہوئی ہے۔ اور مزے کی بات یہ ہے کہ ترکی کے ساتھ اور سعودی عرب کے ساتھ نیازی صاحب نے پاکستان کے حالات اس قدر کشیدہ کر دیے تھے کہ آپ کو اچھے طریقے سے یاد ہوگا کہ نیازی صاحب جو ہیں وہ ملیشیا جب گئے تھے تو انہوں نے جا کے ملیشیا میں لابنگ کی تھی، کس کے خلاف؟ سعودی عرب کے خلاف اور ترکی کے خلاف۔ اور اس کے بعد جو ہیں انہوں نے جو ملیشیا کے وہ صدر تھے ان کو کہا کہ آپ وہ کانفرنس رکھیں اور میں اس میں آؤں گا، اور پھر خود اس کانفرنس میں گئے بھی نہیں تھے، یہ کہہ کر کہ مجھ پر دباؤ ڈالا گیا۔ اور بعد میں پھر آپ نے دیکھا کہ کس طرح سے نیازی صاحب وہ جس جہاز میں بیٹھ کر سوار ہوئے تھے، سعودی عرب کے جہاز میں جو اسپیشل ان کو دیا گیا تھا، تو وہاں کے جو شہزادے تھے سعودی عرب کے انہوں نے پھر کس طرح سے بنا پیغام بھجوائے ہی آرام سے کہا تھا کہ بھائی اتنے منٹ ہے تمہارے پاس، اتنے سیکنڈ ہے، میرا جہاز واپس کرو۔ اور پھر کتنی سبکی ہوئی تھی نیازی صاحب کو کہ گئے وہ ایک اسپیشل طیارے میں تھے، اور وہ طیارہ بھی سعودی عرب نے واپس منگوا لیا تھا، اور ٹرکی بھی ناراض ہو گیا تھا۔ اور پھر اس کے بعد نیازی صاحب جو ہیں وہ ایک عام فلائٹ پہ بیٹھ کے جو ہیں وہ پاکستان پہنچے تھے۔ تو
दरअसल उनको लॉन्च इसलिए किया गया था कि एक तरफ कश्मीर फ़रोख्त किया, दूसरी तरफ जो है वो हमसाया ममालिक के साथ ताल्लुकात ख़राब किए, चाइना के साथ ताल्लुकात ख़राब किए, सी पैक ख़राब किया, टर्की के साथ मामलात ख़राब किए, सऊदी अरब के साथ मामलात ख़राब किए, और अब आर्मी चीफ़ जो हैं वो इन्हीं तमाम ममालिक में जा रहे हैं और जाकर इन्हीं तमाम ममालिक के साथ जो ताल्लुकात हैं उनको दोबारा से सुधार रहे हैं। और उसमें टर्की भी शामिल है, और जनरल आसिम मुनीर जो हैं वो हमारी पाकिस्तान की 76 साल तारीख़ के पहले आर्मी चीफ़ होंगे जिन्होंने, जब भी कोई आर्मी चीफ़ बनता है तो वो पहला दौरा जो है वो अमेरिका का करता है, दूसरा चाइना का करता है। तो इन्होंने जो पहला दौरा किया था वो इस्लामी मुल्क का किया था, ना कि इन्होंने जो पहला दौरा है वो अमेरिका का किया था, बल्कि अभी तक हमारे आर्मी चीफ जो हैं वो अमेरिका गए ही नहीं हैं। बहरहाल अब चलते हैं जी अगली खबर की तरफ। अगली खबर है शहजाद अकबर के हवाले से। शहजाद अकबर के 2 वीडियोज़ हैं, दोनों आपको सुनवाऊंगी, जिसमें एक में वो ये इल्ज़ाम लगा रहे हैं कि वो ये कहते हैं कि आपको अच्छे तरीके से याद होगा कि जो हमारे आर्मी चीफ हैं, मौजूदा आर्मी चीफ यानी कि आसिम मुनीर साहब, इनको नौकरी से निकलवाने वाले, इनका तबादला करवाने वाले कौन थे? वो थे न्याजी साहब। और उनकी जगह फैज़ हमीद को लाने वाले कौन थे? वो थे न्याजी साहब। और जनरल बाजवा को अल्टीमेटम देने वाले कौन थे? न्याजी साहब। और आपको याद है कि ये सब किस जुर्म की पादाश में हुआ था? क्योंकि जो जनरल आसिम मुनीर हैं उन्होंने जाकर न्याजी साहब को बताया था कि किस तरह से तोशाखाना की घड़ियाँ, किस तरह से जेवरात और किस तरह से ये सब चीज़ें करप्शन, और ख़ास तौर पर मलिक रियाज से हीरो का हार और हीरो की अंगूठियाँ जो हैं वो आपकी मिसेस ले रही हैं। और न्याजी साहब को जब पता चला तो जो ये बड़ी बातें करते थे ईमानदारी की कि जनाब हम तो करप्शन के ख़िलाफ़ हैं और हम तो फ़लाँ चीज़ के ख़िलाफ़ हैं, अपने ही घर की करप्शन बेनकाब होने पे उन्होंने आसिम मुनीर से बदला लिया था। तो उसको डिनाई किया शहजाद अकबर ने। शहजाद अकबर ने कहा कि इमरान खान को तो ये भी पता नहीं था कि क्या वो किसी आर्मी चीफ को निकलवा सकते हैं या नहीं निकलवा सकते। सारा मुद्दा उन्होंने डाल दिया जी बाजवा साहब के ऊपर। दूसरा इल्ज़ाम जो शहजाद अकबर ने लगाया वो लगाया है जनरल बाजवा और फैज़ के ऊपर कि वो आखिरी लम्हे तक न्याजी साहब को इस बात का यकीन दिलाते रहे कि जनाब हफीज़ पाशा जो हैं वो नहीं जीतेंगे और ये नहीं होगा और वो नहीं होगा। माजरत जी आजकल लाइट के भी बड़े इश्यूज़ हैं, लेकिन कोई बात नहीं, मैं इसी तरह आपसे बात जारी रखती हूँ। तो उन्होंने कहा कि फिर आखिर में जो है वो न्याजी साहब के साथ जब इनके ताल्लुकात ख़राब हो गए फ़ौज के, तो उन्होंने फिर यकीन दिलाने के लिए न्याजी साहब को कि ऐसी कोई बात नहीं है, उन्होंने क्या किया कि एक 2 स्टार जनरल को जो है वो नौकरी से बर्खास्त करा दिया, सिर्फ न्याजी साहब को यकीन दिलाने के लिए। लेकिन न्याजी के साथ उनके ताल्लुकात तब तक ख़राब हो चुके थे। क्या कहा शहजाद अकबर ने, खुद ही सुन लीजिए। जहाँ तक उनको ओहदे से हटाने की बात थी तो वो बिल्कुल दुरुस्त है कि इमरान खान साहब ने हटाया। मेरी इन्फॉर्मेशन में या मेरे नॉलेज में 2 चीज़ें हैं जिनका मैं खुद आई विटनेस हूँ। पहली बात यह है कि इमरान खान साहब को तो नहीं मालूम था, मैं आपको ये हकीकत बता रहा हूँ कि वो इवन DGISI को अपने ओहदे से हटा भी सकते हैं कि नहीं हटा सकते। ये बात और ये चीज़ करने वाले बाजवा साहब थे। तो वो जो सारा एपिसोड हुआ था उसके पीछे बाजवा साहब थे। मेरी खान साहब से इसके ऊपर जिस दिन ये चेंज हुआ और नए DGISI अपॉइंट हुए वो वीकेंड था, और उस अगले जो सोमवार को खान साहब जब दफ्तर तशरीफ़ लाए तो सबसे पहले जो मुलाकात सुबह होती थी वो ऑफिस में मेरी और आज़म खान की होती थी। और मैंने अपनी मुलाकात में पहली बात जो खान साहब को कही वो ये कही कि मैंने कहा सर ये आपने यू हैव डन अ नवाज शरीफ, ये मेरे एग्जैक्ट अल्फाज थे। मैं आज आपको बहुत सारी खबरें दे रहा हूँ मुफ्त में ही, एक और खबर दे देता हूँ। जब हफीज शेख साहब का इलेक्शन था सेनेट का जी, हमारे पास रिपोर्ट थी जो सिविलियन इंटेलिजेंस इदारा है कि हफीज शेख साहब इलेक्शन हार रहे हैं। यकीन जानिए हमारी रिपोर्ट के अंदर नाम भी था कि कितने वोटें और कौन कौन से लोग इनके खिलाफ वोट डालेंगे। खान साहब ने इस चीज़ को लेके दोनों जनरल बाजवा और जनरल फैज से बात की कि जी ये मुझे पता चला है और ये इंटेलिजेंस आई है, ये देखिए क्या हो रहा है। उसके ऊपर दोनों हजरात ने पूरा इनको यकीन दिलाया कि जी बिल्कुल सवाल ही पैदा नहीं होता, कोई ऐसी चीज़ नहीं चली जा रही। लेकिन हफीज शेख वाले इलेक्शन में आपने देखा कि आपकी जो है अक्सरियत होने के बावजूद आप इलेक्शन हारे और वो यकीन दिलाते रहे। मेरा ख्याल है कि वो लम्हा था जहाँ पे थोड़ा सा एक धचका जरूर लगा था खान साहब को कि ये जो मुझे कहते हैं ये दुरुस्त नहीं है। ये और बात है कि उसके बाद उन्होंने कहा जी हम इसकी इंटरनल इंक्वायरी करेंगे, और उन्होंने की और फिर उसका इल्जाम एक 2 स्टार जनरल के ऊपर डाल के उसका तबादला कर दिया। अब चलते हैं जी इससे अगली खबर की तरफ। तो अगली खबर ये है कि कश्मीर के अंदर इस वक्त शदीद लड़ाई जो है वो जारी है,
اور اب تک جو ہے وہ ایک ڈی ایس پی اور ایک کرنل صاحب جو ہیں، کرنل اور ایک میجر، یہ 3 افراد جو ہیں اب تک وہاں پر شہید ہو چکے ہیں، اور کشمیر کی جو عسکری تنظیم ہے دی ریزسٹنس فرنٹ، انہوں نے اس کی ذمہ داری قبول کی، اور یہ سب کچھ پاکستان کے اندر انسٹیبلٹی کیوں پیدا کی جا رہی ہے؟ اس لیے کی جا رہی ہے کیونکہ پاکستان کی معیشت جو ہے وہ دوبارہ پٹری پر چڑھ رہی ہے۔ کیوں کی جا رہی ہے؟ کیونکہ اسمگلرز کے خلاف اور مافیاز کے خلاف جو ہے وہ آپریشن چل رہا ہے۔ کیوں چل رہی ہے؟ کیوں یہ سب کچھ انریسٹ پاکستان کے اندر کرنے کی کوشش کی جا رہی ہے؟ کیونکہ ٹی ٹی پی کی اس لیے کارروائیاں کروائی جا رہی ہیں کہ تھوڑی دن پہلے آپ نے دیکھا کہ چترال کے اندر بھی جو واقعات پیش آئے ہیں، چترال کے اندر سے جو ویپنز نکلے ہیں یا جو چیزیں نکلی ہیں، جو جوس کے ڈبے نکلے ہیں، جو دوائیاں نکلی ہیں، وہ ساری افغانی اور انڈین ہیں۔ تو یہ ساری انسٹیبلٹی پاکستان کے اندر اس لیے کی جا رہی ہے کیونکہ پاکستان کو خدا نخواستہ توڑنا مقصود تھا۔ ابھی ایک دن پہلے میں نے آپ کو ولاگ کے اندر اسحاق ڈار کا بیان سنوایا ہے، جس میں اسحاق ڈار نے کہا کہ مجھے خود IMF کہتا تھا کہ مارکیٹ چلنے دو، مطلب پاکستان کو ڈیفالٹ ہونے دو، لیکن وہی بات ہے کہ 27ویں رات کو پاکستان مارز وجود میں آیا تھا، تو کہیں اللہ تعالیٰ کو بھی خیال تھا کہ ٹھیک ہے جی کرتوتیں تو ان کی خراب ہیں، لیکن پاکستان کیونکہ اسلام کے نام پہ بننے والی پہلی مملکت ہے، اس لیے پاکستان کو توڑنا مقصود تھا، اور انہوں نے پوری دنیا نے پلانز بنائے ہوئے تھے، اور جب وہ نہیں ہو سکا اور پاکستان کی خوش قسمتی کے اسحاق ڈار بھی مل گئے اور ساتھ میں آرمی چیف جیسے امپلیمنٹیشن کروانے والے جو ہیں آرمی چیف مل گئے، اور نیازی صاحب جو ہیں وہ اپنا ایجنڈا پورا نہیں کر سکے، تو اس کے بعد پاکستان کے اندر انریسٹ کرنے کے لیے انہوں نے چترال والا واقعہ کروایا، پھر انہوں نے افغانستان سے پاکستان کے اندر ڈائریکٹ جو ہے وہ فائرنگ کروائی، اور اب انہوں نے کشمیر کے اندر یہ سب کچھ کروانا شروع کر دیا ہے۔ لیکن بات پھر وہی ہے کہ الحمدللہ اللہ کا لاکھ لاکھ شکر ہے کہ ایک اللہ کی ذات ہمارے ساتھ ہے، اور دوسرے نمبر پہ پاکستان کے اندر آرمی ہے۔ اگر آرمی نہ ہوتی تو آج شاید ہمارے ملک کا کوئی وجود نہ ہوتا، اور اللہ تعالیٰ نے یہ جو ہمیں آرمی دی ہے نا، اس کی ہمیں قدر کرنی چاہیے۔ تو جناب یہ تھا آج کا ویڈیو، آئی ہوپ کہ یہ تمام پوائنٹس آپ کو پسند آئے ہوں گے۔ ان تمام پوائنٹس کے بارے میں آپ جو کچھ بھی سوچتے سمجھتے ہیں آئیے کامنٹ سیکشن میں شیئر کیجئے، پرسنلی جواب دوں گی۔ مزید خبریں، ولاگز، انٹرویوز اور سیاسی تجزیے جاننے کے لیے میرے ساتھ کنیکٹڈ رہنا ہرگز مت بھولیے گا۔ چینل کو سبسکرائب کر لیجئے گا، اپنا بہت خیال رکھیے گا۔ اللہ نے کے بعد